बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि जंग बंद तो हो गई अमेरिका और ईरान के दरमियान, लेकिन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपनी आई पर आ गए हैं और उन्होंने तमाम अरब हुक्मरान जो कुछ इस जंग के दौरान अमेरिका के साथ ताउन करते रहे उसको उन्होंने खुलकर बयान करना शुरू कर दिया। यूं समझ लीजिए कि सऊदी अरब और अरब अमारात और उसके बाद अफगानिस्तान को सरेआम नंगा कर दिया है। इस वक्त सूरत हाल क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। इसके बाद क्या होने जा रहा है, वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुआहिदा हो गया, दस्तखत हो चुके, सारे मामलात हो गए, लेकिन इस वक्त जो सबसे अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि ईरान और अमेरिका की जंग के दौरान जो लोग ये बात करते रहे, हम आपको इत्तलात देते थे, हम आपको खबरें दे रहे थे, अपडेट दे रहे थे कि जी अरब अमारात के ऊपर अटैक हो रहे हैं, तो बहुत सारे लोगों को मरोड़ उठ रहे थे और वो कह रहे थे कि देखिए हमला अमेरिका करता है, हमला इसराइल करता है और ईरान जो है वो अरब अमारात के ऊपर अटैक क्यों कर रहा है, उन्होंने क्या किया है, वो सऊदी अरब के ऊपर क्यों हमला कर रहा है, वो जॉर्डन के ऊपर अटैक क्यों कर रहा है, बहरीन को क्यों तबाह कर रहा है। ये बहुत सारी बातें जंग के दौरान होती रही। लेकिन नाज़रीन, अब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है, जैसे ही जंग खत्म हुई है, एक तो अमेरिका ने कल कोशिश की कि किसी तरीके से इस्लामी ममालिक के आपस में जंग शुरू करवा दी जाए और अभी जो बयान दिया गया है ये भी इस सिलसिले की कड़ी है कि आपस में ये ममालिक जो इत्तेहाद की बात कर रहे हैं, ये आपस में रंजिशें और आपस के अंदर कदूरतें इनके दिलों में पैदा हो जाए। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलेंगे, मैंने एक दफा हिटलर की एक पुरानी स्पीच जो है सुनी थी जिसमें से वो बड़ी कॉम्प्लिकेटेड अजीब सी पुरानी वो अंदाज में वो बोल रहा था, लेकिन उसमें एक इंग्लिश का जो वर्ड है वो मुझे समझ में आया, जिसमें वो कह रहा था कि इफ यू कांट कन्विंस एनीबॉडी कंफ्यूज हिम, यानी तुम किसी को अगर कन्विंस नहीं कर सकते तो उसे कंफ्यूज कर दो और वो भी ना रहे जो है। तो अब जो है वो चूंकि खित्ते के अंदर अरब ममालिक जो हैं वो ईरान के जितने भी फ्रोजन एसेट हैं, यानी जो उनके असासे हैं, उनको दे रहे हैं और अरब अमारात जो है वो भी खैर सगाली के पैगामात दे रहा है और उनके इंटेलिजेंस चीफ भी ईरान में गए थे। कतर जो है वो एक नए सिलसिला शुरू करना चाहता है ताल्लुकात का। तो ऐसे में एक बदएतमादी की फिजा पैदा करने की या तो ये कोशिश है या फिर मामला जो हैं वो हकीकत में ऐसे ही थे। वैसे तो नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अरबों के ताउन के बगैर ईरान के ऊपर हमला पॉसिबल नहीं था। जितना कुछ हुआ है, जितनी तबाही नाज़रीन ईरान के अंदर हुई है, उसमें डेफिनेटली अरब ममालिक का बड़ा कलीदी किरदार है। अगर ये ममालिक ताउन ना करते तो ईरान के ऊपर अटैक नहीं हो सकते थे। अब जो खबर आ रही है वो नाज़रीन ये है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि हमें यह पता चला कि हमें तो पता ही नहीं था कि ईरान के ऊपर जो है वो अरब अमारात हमले कर रहा है। जो जब में हमें बाद में पता हुआ चला तो हमें पता चला कि बड़े खौफनाक हमले ईरान के ऊपर अरब अमारात ने किए हैं अमेरिका के साथ मिलकर। तो यूएई वाहिद मुल्क था जो कि अमेरिका के साथ जो है वो इस जंग में ताउन भी कर रहा था और उसने ये भी कहा था कि हम आपको 1.4 ट्रिलियन डॉलर देते हैं, ईरान को खत्म कर दो, ईरान के ऊपर बम तक, एटम बम तक मार दो। जब ये तमाम तर चीजें हो चुकी है और अमेरिका को अपने 20 फौजी अड्डे तबाह करवाने पड़ गए और उसके बाद जो उनके पास इंटेलिजेंस से इत्तलात आई कि आने वाले दिनों के अंदर मामलात बड़ी शिद्दत इख्तियार कर लेंगे, पेट्रोल जो है वो खत्म होने जा रहा है और स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ आप नहीं खुलवा सकते, जिसके बाद चीजें बड़ी खौफनाक हो गई और अमेरिका ने मुआहिदा कर लिया। अब अमेरिका तो ये चाहता था कि तमाम अरब ममालिक जो हैं उस जंग में शामिल हों, क्योंकि उसने बरमला कहा था जी कि ना तो यूरोप का नाटो मेरे साथ शामिल हो रहा है, ना अरब इत्तेहादी बराह रास्त शामिल हो रहे हैं। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि सबको अंदाजा हो गया था मासिवाए अरब अमारात के, क्योंकि ये तो चाहता था कि मुझे वो जजीरे जो हैं वो मिल जाएं जिनके साथ मेरा इनका डिस्प्यूट चल रहा है, तो वो जजीरे जो हैं वो मेरे हवाले अमेरिका कर दे, अमेरिका यहाँ पे रजीम चेंज कर दे, हमारी मर्जी की हुकूमत आ जाए, अपनी मर्जी के हम फैसले करें। तो ये अरब अमारात चाहता था, लेकिन उसमें उसको नाकामी उठाना पड़ी। फिर बाद में वो किसानी बिल्ली की तरह दोबारा जो है वो ये ईरान पहुंचा और ईरान के साथ ताउन के हवाले से कहा जी कि हम खित्ते के अंदर अमन चाहते हैं। लेकिन अब नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि शहजादा ये जो अरब अमारात के वली अहद हैं शहजादा खालिद,
اس نے اس کے حکم پر بہت بڑی تعداد میں حملے ایران کے اوپر ہوئے تھے، اور ہمیں پتہ چلا جی کہ یہ بڑا جنگجو ہے، اور شیخ محمد بن زائد کا بیٹا شہزادہ خالد جو ہے اس کے حکم پر ایران کے اوپر بے تحاشا بمباری کی گئی۔ اور ناظرین، ایران کو تقریباً $2 ٹریلین کا ایک تخمینہ ہے کہ تقریباً $2 ٹریلین کا نقصان ہوا ہے، جتنا انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے۔ اب جو $3 ارب امریکہ نے کہا ہے کہ آپ وہاں پہ انویسٹمنٹ کریں اور ان کی تعمیر نو کے لیے دیں، تو یہ کوئی آسان نہیں ہے۔ آپ ان کا نقصان دیکھتے ہیں، نقصان بہت زیادہ ہے۔ اور دوسری طرف ناظرین، جو ایران نے معاہدہ کیا ہے، اس معاہدے کے دوران انہوں نے جو ہے وہ سوئٹزرلینڈ جانے کی بجائے وہیں پہ جو ہے وہ سگنیچر کیے۔ انہوں نے کہا جی کہ اگر ہم وہاں پہ جاتے تو ڈیفینیٹلی معاہدے کے دوران ان سے سلام لینا پڑتا، ان سے ہاتھ ملانا پڑتا، اور ہم ان قاتلوں کے ساتھ ہاتھ نہیں ملائیں گے جو کہ ہمارے بلڈ لیڈر کے قاتل ہیں، جو ہمارے اس وقت جو معصوم بچوں کے قاتل ہیں، ان کے اوپر قاتلانہ حملے کیے، تو ہم ان کے ساتھ کوئی شیک ہینڈ نہیں کریں گے۔ تو یہ ایک بڑا واضح پیغام ایران کی جانب سے دیا گیا امریکہ کو کہ وہ جو بھی معاہدہ کریں وہ اپنی جو ڈگنیٹی ہے اس کو انہوں نے برقرار رکھا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، ایک اور جو ہے وہ سعودی عرب کے حوالے سے اسٹیٹمنٹ دی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے۔ انہوں نے کہا جی کہ میں جو ہے وہ وہاں پہ ہم ان کے ایئرپورٹس اور ان کے اڈے استعمال کرتے رہیں، اور ان کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ہمیں ان اڈوں کے استعمال سے روک سکیں۔ یعنی انہوں نے یہ بھی کہا کہ سعودی عرب جو ہے وہ بھی ہمارے ساتھ تعاون میں رہا ایران پر حملے کرنے کے لیے۔ اس کے بعد ناظرین، نمک حرام جو آئے روز کہتے ہیں جی ہم نے دنیا کی 2 سپر پاورز کو شکست دی ہے، کیا بھاڑ میں کیا کون سی شکست تم نے دی ہے؟ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ ہر مہینے ہم ملینز آف ڈالر ان کو دیتے ہیں، اور دے گونا کس اور ایس، یعنی وہ ہمیں جناب ہماری پیٹھ جو ہے وہ چومتے ہیں، وہ ہمارے تلوے چاٹتے ہیں۔ یعنی جو افغانی نمک حرام ہے، اندر کھاتے یہ امریکہ کو ہر طرح کا تعاون دینے کے لیے تیار ہیں۔ یہ اسی لیے تو آپ کو پتہ ہے یہ امریکہ نے جو BLA کی مجید بریگیڈ ہے اقوام متحدہ میں، اس کے خلاف جو چائنا اور پاکستان کی جانب سے قرارداد پیش کی گئی تھی اس کو کالعدم قرار دینے کی، تو اس کو امریکہ نے ویٹو کر دیا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ جو کچھ گیم چلائی جا رہی ہے وہ امریکہ اس کی پشت پناہی کر رہا ہے، اور جو اس وقت اس کے ساتھ تعاون کیا جا رہا ہے افغان طالبان کے ساتھ، یہ کر رہا ہے امریکہ کر رہا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین، افغانی جو ہیں اندر کا باہر تو کہتے ہیں جی آپ امریکہ سے جا کے پوچھے ہم نے شکست دی ہے، تو جس کو تم نے شکست دی ہے جا کے اس کے تلوے چاٹ رہے ہو، اس سے ماہانہ جو ہے وہ ملینز ڈالر لے کے تمہاری حکومت چل رہی ہے، تو بات کرتے ہو کہ تم بڑے کوئی جنگجو ہو، بڑے غیرت مند ہو۔ تو ناظرین، افغانستان کے اندر جو لوگ ہیں افغانی ہیں، طالبان کی میں بات کہہ رہا ہوں، عام افغانی کی بات نہیں کہتے جی ہم بکھاؤ مال نہیں ہے، بس کرائے پہ حاصل کر لیں، ہمیں کرایہ دیتے جائیں ہمارا، اور ہمیں کرائے کے قاتل بنا لیں، ہمیں کرائے پہ جو بھی کروانا ہے ہم سے کروا لیں، تو ہم کرائے کے لیے اویلیبل ہیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ابھی تو اور بہت سارے انکشافات کرے گا، کیونکہ امریکہ یہاں سے فاتح ہو کے نہیں گیا۔ امریکہ کو جو عبرتناک شکست ہوئی ہے وہاں پہ، اس کی ذمہ داری جو ہے وہ عرب ممالک کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ امریکہ کو یہ لگتا ہے کہ مس کیلکولیشنز کی گئی، اور ابھی تو امریکہ کے اندر بھی ایک ڈنڈا پھرنے والا ہے۔ جو امریکہ کے وہ لوگ تھے جنہوں نے ان کو ایسی اطلاعات دی تھی کہ آپ لوگ جائیں گے اور اس کے بعد وہاں پہ آپ کا بول بالا ہو جائے گا اور امریکہ فتح کا جھنڈا لہراتا ہوا آئے گا، ابھی تو ان بہت سارے لوگوں کو آنے والے دنوں کے اندر فارغ کرنے کی پلاننگ چل رہی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔